निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने कलमा चौक ता लिबर्टी रीमॉडलिंग मंसूबे तक जल्द मुकम्मल करने की हिदायत जारी कर दी। निगरान वज़ीर आला ने रीमॉडलिंग प्रोजेक्ट को 15 फरवरी तक मुकम्मल करने की डेडलाइन दे दी। निगरान वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि प्रोजेक्ट को जितनी जल्दी हो सके मुकम्मल करें ताकि शहरियों को आमदोरफ्त में आसानी हो। आपको बता रहे हैं जो कि प्रोजेक्ट पर दिन ब दिन काम किया जा रहा है और जल्द अज जल्द तक पाया तकमील तक पहुँचाया जाएगा, मोहसिन नकवी की जानिब से कहा गया है। उन्होंने मज़ीद भी कहा कि कॉन्ट्रैक्टर्स प्रोजेक्ट को जितनी जल्दी हो सके मुकम्मल करें ताकि शहरियों को आमदोरफ्त में सहूलत मैसर हो। कलमा चौक से लिबर्टी तक की ट्रैफिक की रवानी के लिए 2 लेन को 24 घंटे के अंदर फंक्शनल किया जाएगा और शहरियों को मंसूबे के बायस आमदोरफ्त में मुश्किलात का भी सामना है। आपको बताएं मोहसिन नकवी की जानिब से मज़ीद ये भी कहा गया कि 2 लेन फंक्शन होने से आमदोरफ्त में आसानी होगी और मंसूबे पर होने वाले पेशरफ्त के बारे में रोज़ाना अपडेट रखा जाएगा। बुलेटिन में आगे बढ़े और आपको बताएं वासा के एक ही ठेकेदार पर तमाम तर शोबा जात की नवाजिशात। ऑडिटर जनरल ने एसएस ब्रदर्स कंपनी की बेज़ाब्तियों पर दर्जनों एतराज़ात उठा दिए। कंपनी ने माली साल 2020-21 में अफसरान के साथ मिलकर बेज़ाब्तियाँ की। मंजूर नज़र फर्म एसएस ब्रदर्स पर नवाजिशात से मुतल्लिक तमाम तर तफसीलात तलब कर ली गई। ज़ैनुल से तफसीलात जानेंगे। जी ज़ैन, ये वासा में अपनी नोयत का मुनफरद स्कैंडल मंजर आम पर आया है कि वासा के तमाम शोबा जात की जानिब से मुबैना तौर पर एक ही ठेकेदार पर नवाजिशात की गई हैं। वासा की ठेकेदार कंपनी एसएस ब्रदर्स की मुबैना बेज़ाब्तियां सामने आई हैं। ऑडिटर जनरल की जानिब से वासा अफसरान की तरफ से की गई इन पर एतराज़ात उठा दिए गए हैं। ऑडिटर जनरल ने एसएस ब्रदर्स की बेज़ाब्तियों पर दर्जनों एतराज़ात उठाए हैं। माली साल 2020-21 के मॉनसून के फंड में मुबैना तौर पर कॉन्ट्रैक्टर ने अफसरान से मिलकर ये बेज़ाब्तियां की, जिसमें निश्चित टाउन फंड का गैर कानूनी इस्तेमाल किया गया और ऑडिटर जनरल की जानिब से मॉनसून फंड पर 9 से ज़ायद एतराज़ात लगाए गए हैं, जिसमें ये कहा गया है कि सत्तू कतला डिस्पोजल पंप की मुरम्मत में 6,25,000 रुपए की बेज़ाब्तियां की गई। इसी तरह बोस्तान कॉलोनी लिफ्ट स्टेशन पर 1,71,000 रुपए और टाउनशिप सब डिवीजन में 2 लाख रुपए की बेज़ाब्तियां की गई। इसके अलावा एसएस ब्रदर कंपनी को डायरेक्टोरेट ऑफ कंस्ट्रक्शन वासा के एक ही ठेकेदार पर तमाम तर शोबा जात की नवाजिशात, जिस पर ऑडिटर जनरल ने एसएस ब्रदर्स कंपनी की बेज़ाब्तियों पर दर्जनों एतराज़ात उठा दिए। कंपनी ने माली साल 2020-21 में अफसरान के साथ मिलकर बेज़ाब्तियां की और मंजूर नज़र फर्म एसएस ब्रदर्स पर नवाजिशात से मुतल्लिक भी तफसीलात तलब कर ली गई हैं। आपको अपडेट किया जा रहा है जो कि वासा के एक ही ठेकेदार पर तमाम तर शोबा जात की नवाजिशात सामने आ गई हैं और इस पर ऑडिटर जनरल ने एसएस ब्रदर्स कंपनी की बेज़ाब्तियों पर दर्जनों एतराज़ात भी उठा दिए। कंपनी ने माली साल 2020-21 पर अफसरान के साथ मिलकर बेज़ाब्तियां भी की। जैन से राब्ता बहाल हुआ है, उनसे हम मज़ीद डिटेल्स भी जानेंगे। जैन, मज़ीद बताइएगा इस हवाले से। ये ऑडिटर जनरल की जानिब से वासा की जिन बेज़ाब्तियों पर मुबैना तौर पर एतराज़ात उठाए गए हैं, उसमें ऑडिटर जनरल की जानिब से एसएस ब्रदर्स की जानिब से की गई बेज़ाब्तियों पर दर्जनों एतराज़ात उठाए गए हैं, जिसमें यह कहा गया है कि माली साल 2020-21 के मॉनसून फंड में निजी कॉन्ट्रैक्टर ने अफसरान से मिलकर बेज़ाब्तियां की और निस्टर टाउन O&M डायरेक्टोरेट ने मॉनसून के फंड का गैर कानूनी इस्तेमाल किया, जिसमें सत्तू कतला डिस्पोजल पंप की मुरम्मत में 6,25,000 रुपए की बेज़ाब्तियां की गई। इसी तरह बोस्तान कॉलोनी लिफ्ट स्टेशन की मुरम्मत में 1,71,000 और टाउनशिप सब डिवीजन में 2 लाख रुपए की बेकायदगियां की गई। इसके अलावा एसएस ब्रदर्स कंपनी को डायरेक्टोरेट ऑफ कंस्ट्रक्शन 1 की जानिब से भी मुबैना तौर पर नवाजा गया, जिसमें डायरेक्टोरेट ऑफ कंस्ट्रक्शन 1 वासा ने बट चौक टाउनशिप सीवरेज प्रोजेक्ट में बहुत शुक्रिया जैन, आप हमें अपडेट कर रहे थे इस बारे में। पंजाब में आम इंतखाबात और चैलेंजेस का मामला, तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की सूबाई दफ्तर में मुशावरत। डॉक्टर यास्मीन राशिद, शफकत महमूद, मियां असलम इकबाल, महमूद रशीद और दीगर रहनुमाओं की शिरकत। पार्टी रहनुमाओं की आइंदा सियासी लाइहा अमल बारे भी मुशावरत। पंजाब में आम इंतखाबात और चैलेंजेस का मामला है, जिस पर डॉक्टर यास्मीन राशिद, शफकत महमूद, मियां असलम इकबाल, महमूद रशीद और दीगर रहनुमाओं ने शिरकत की। तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की सूबाई दफ्तर में मुशावरत और पार्टी रहनुमाओं की आइंदा सियासी लाइहा अमल बारे भी मुशावरत हुई। आपको अपडेट कर रहे हैं इस हवाले से, जो कि तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की सूबाई दफ्तर में मुशावरत और इस मुशावरत में डॉक्टर यास्मीन राशिद, मियां असलम इकबाल और शफकत महमूद और साथ ही साथ दीगर रहनुमाओं ने भी शिरकत की। सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी में 3 अफसरान के तबादले किए गए। जवाद नसीम स्पेशल असिस्टेंट 2 MD सुई गैस तयनात। साकिब अरबाब को सीनियर जनरल मैनेजर BD लगा दिया गया। फहद अमीन से अपडेट लेंगे। फहद,
ان تبادلوں بارے بتائیے گا۔ جی بالکل، سوئی ناردرن گیس کمپنی انتظامیہ نے 3 افسران کے تقرر تبادلے کر دیے ہیں۔ سینئر جنرل مینیجر بی ڈی جواد نسیم کو اسپیشل اسسٹنٹ ٹو ایم ڈی سوئی ناردرن گیس کمپنی تعینات کر دیا گیا ہے۔ اسی طرح سینئر جنرل مینیجر ڈسٹریبیوشن نارتھ ثاقب ارباب کو سینئر جنرل مینیجر بی ڈی جو ہے وہ تعینات کر دیا گیا ہے۔ جنرل مینیجر ڈسٹریبیوشن پشاور تاج علی خان کو جو ہے وہ سینئر جنرل مینیجر ڈی این کا اضافی چارج سونپ دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے سوئی ناردرن گیس کمپنی انتظامیہ کی جانب سے جو ہے وہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ جی ٹھیک ہے، اس پر نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ بہت شکریہ فہد آپ کا۔ اور سیکرٹری صحت ڈاکٹر احمد جاوید قاضی کی اچانک پنجاب ڈینٹل اسپتال آمد۔ ڈینٹل اسپتال میں مریضوں کو فراہم کی جانے والی طبی سہولیات کا تفصیلی جائزہ لیا۔ مریضوں نے شام کی شفٹ کے آغاز کو بھی انتہائی سراہا۔ سجاد حسین سے تفصیلات جانیں گے۔ جی سجاد۔ جی بالکل، سیکرٹری صحت پنجاب ڈاکٹر احمد جاوید قاضی نے ڈینٹل اسپتال لاہور کا اچانک دورہ کیا ہے اور ایڈیشنل سیکرٹری آغا نبیل نے بھی سیکرٹری صحت پنجاب ڈاکٹر احمد جاوید قاضی کے ہمراہ تھے۔ سیکرٹری صحت پنجاب ڈاکٹر احمد جاوید قاضی نے پنجاب ڈینٹل اسپتال میں مریضوں کو فراہم کی جانے والی طبی سہولیات کا تفصیلی جائزہ لیا۔ پرنسپل پروفیسر وحید الحمید نے سیکرٹری صحت پنجاب ڈاکٹر احمد جاوید قاضی کو پنجاب ڈینٹل اسپتال میں مریضوں کے علاج و معالجہ کی تفصیلات سے آگاہ کیا۔ اس موقع پر دیگر ڈاکٹر بھی موجود تھے۔ پنجاب ڈینٹل اسپتال لاہور میں آنے والے مریضوں نے محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر میڈیکل ایجوکیشن کی جانب سے شام کی شفٹ کے آغاز کو انتہائی بہتر طریقے سے سراہا۔ سیکرٹری صحت پنجاب ڈاکٹر احمد جاوید قاضی نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ پنجاب ڈینٹل اسپتال لاہور میں ایوننگ شفٹ کے آغاز پر آنے والے مریضوں کے لیے بہت کچھ دکھائی دے رہے ہیں۔ پنجاب ڈینٹل اسپتال لاہور میں ایوننگ شفٹ کے آغاز کا بنیادی مقصد ہی زیادہ سے زیادہ مریضوں کے علاج و معالجہ کو یقینی بنانا ہے۔ پنجاب ڈینٹل اسپتال لاہور کے ذریعے زیادہ سے زیادہ مریضوں کو سہولت دینا چاہتے ہیں۔ 23 جنوری سے پنجاب ڈینٹل اسپتال لاہور میں شام کے اوقات میں مریضوں کے علاج معالجہ کا آغاز کیا جا چکا ہے۔ شام کے اوقات میں مریضوں کو سہولت دینے کے لیے پنجاب ڈینٹل اسپتال لاہور کو ہر قسم کے وسائل فراہم کیے جا رہے ہیں۔ پنجاب ڈینٹل اسپتال لاہور کو مریضوں کے علاج و معالجہ کے لیے ادویات، ایچ آر اور ڈینٹل مٹیریل کے لیے اضافی بجٹ بھی دیا جا رہا ہے۔ شکریہ سجاد آپ کا۔ لیسکو انتظامیہ نے 2 افسران کے تقرر تبادلے کر دیے۔ اشتیاق احمد آر او علامہ اقبال ٹاؤن تعینات، ہارون احمد کو آر او ٹاؤن شپ لگا دیا گیا۔ فہد امین سے ڈیٹیلز لیں گے۔ فہد، اس تبادلے بارے بتائیے گا۔ جی بالکل، لیسکو انتظامیہ کی جانب سے شعبہ ریونیو کے 2 افسران کے تقرر تبادلے کر دیے گئے ہیں۔ ریونیو آفیسر ٹاؤن شپ ڈویژن اشتیاق احمد کو ریونیو آفیسر علامہ اقبال ٹاؤن تعینات کر دیا گیا ہے۔ اسی طرح کمرشل سپرنٹینڈنٹ ٹاؤن شپ ڈویژن ہارون احمد کو آر او ٹاؤن شپ ڈویژن تعینات کر دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے لیسکو انتظامیہ کی جانب سے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ جی شکریہ فہد۔ اور شہر میں آٹے کی کوئی قلت نہیں، محکمہ خوراک کی پھرتیاں۔ نگراں وزیر اعلیٰ کو رام کرنے کے لیے سب اچھا کی رپورٹ تیار کر لی ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں عمران اکبر۔ نگراں وزیر اعلیٰ نے گندم اور آٹے پر رپورٹ طلب کی تو انتظامیہ کی دوڑیں لگ گئیں۔ آٹا ٹرک پوائنٹس کی تعداد 101 سے بڑھا کر 165 کر دی گئی۔ شہر میں آٹے کی کوئی قلت نہیں، چیف سیکرٹری کو 20 روز کی سب اچھا کی رپورٹ بھجوا دی گئی۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ سرکاری گندم میں خرد برد کرنے والی 127 فلور ملز کا کوٹا معطل کیا گیا ہے۔ 500 سے زائد فلور ملز کو جرمانے کیے گئے۔ کریک ڈاؤن کے دوران 977 فلور ملز کے لائسنس معطل کیے گئے۔ 167 فلور ملز مالکان کے خلاف مقدمات درج ہوئے۔ سہولت بازاروں میں 26 لاکھ 20 کلو اور 10 کلو کے تھیلے سپلائی کیے گئے۔ لاہور کی 87 فلور ملز کو 23,573 میٹرک ٹن گندم کوٹا روزانہ فراہم کیا گیا۔ دوسری جانب محکمہ خوراک کی رپورٹ کے برعکس ہزاروں مکینوں کو دکانوں پر آٹا نہیں مل رہا۔ کمشنر لاہور محمد عامر جان کی زیر صدارت پرائس کنٹرول اور آٹے کی دستیابی کے حوالے سے اجلاس ہوا۔ سرکاری آٹے کی فروخت سے متعلق بریفنگ دی گئی۔ کمشنر کی زیر صدارت اجلاس میں ذخیرہ اندوزی پر کریک ڈاؤن سے متعلق بتایا گیا۔ آپ کو بتائیں، بریفنگ دی گئی کہ سرکاری آٹے کی فروخت 2800 دکانوں اور 208 ٹرکوں پر کی جا رہی ہے۔ لاہور میں آٹے کی دستیابی اور فراہمی کا کوئی بھی مسئلہ نہیں ہے۔ کمشنر لاہور نے تمام تر ڈی سیز کو نجی ذخیرہ اندازی پر کریک ڈاؤن جاری رکھنے کی بھی ہدایت کی۔ مہم میں اتارے گئے 150 بورڈز پی ایچ اے کے تہبازی سٹور سے ہی غائب ہو گئے۔ نیلامی کے بغیر ہی بورڈز کو فروخت کر دیا گیا۔ لاہور نیوز کی نشاندہی پر ڈی جی پی ایچ اے نے انکوائری کا بھی آغاز کر دیا۔ زین العابدین کی رپورٹ دیکھیے۔
पंजाब हुकूमत की हिदायत पर पार्क्स एंड हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी ने गैर कानूनी बोर्ड्स के खिलाफ ग्रैंड क्रैकडाउन में शहर से 190 बोर्ड उतार कर स्टोर में रखे। आला हुकाम को रिपोर्ट भी पेश कर दी गई, मगर दूसरी जानिब PHA का माफिया भी हरकत में आ गया। ग्रैंड क्रैकडाउन में उतारे गए बोर्ड्स प्राइवेट एडवर्टाइजर को फरोख्त कर दिए गए। PHA के तय बाजारी स्टोर से 190 में से 150 बोर्ड्स गायब हैं। बिल बोर्ड्स को फरोख्त करने में सरकारी खजाने को 1.5 करोड़ रुपए का नुकसान पहुंचाया गया। कानून के तहत PHA इन बोर्ड्स को नीलाम करने का पाबंद है। लाहौर न्यूज की निशानदही पर DGPHA का एक्शन डायरेक्टर मार्केटिंग से रिपोर्ट तलब कर ली। DGPHA का कहना है कि तहकीकात कर रहे हैं, मुलव्विस अफराद के खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। कितने प्लॉट और घर खरीदे? FBR ने बिल्डर्स और डेवलपर्स से सारा हिसाब मांग लिया। पहले मरहले में 50 बिल्डर्स और डेवलपर्स को नोटिस जारी कर दिए गए। ज़राए के मुताबिक FBR ने पहले मरहले में 50 बिल्डर्स और डेवलपर्स को ऑडिट के नोटिस जारी कर दिए। तमाम बिल्डर्स और डेवलपर्स का साल 2017 का इनकम टैक्स ऑडिट किया जा रहा है, जबकि एक साल में कितनी ज़मीन की फ़रोख्त की, एक साल में ज़मीन की खरीदो फरोख्त पर कितनी टैक्स कटौती की, तमाम बिल्डर्स और डेवलपर्स ज़मीन की खरीदो फरोख्त का रिकॉर्ड देने के पाबंद होंगे। लेस्को रीजन में बिजली तो आ गई, मगर लोड शेडिंग का जिन अभी भी बेकाबू है। बिजली की पैदावार में कमी के बायस लेस्को का कोटा भी कम कर दिया गया। शहर भर में बदतरीन लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है। फहद अमीन की रिपोर्ट देखिए। ब्रेक डाउन के बाद सिस्टम ताहाल मामूल पर न आ सका। लाहौर समेत मुख्तलिफ शहरों में 14 घंटे तक बिजली मुकम्मल बंद रहने से मामलात जिंदगी शदीद मुतासिर। नेशनल ट्रांसमिशन एंड डिस्पैच कंपनी के सिस्टम मामूल पर आने के दावे भी ज़बानी जमा खर्च साबित हुए। लेस्को रीजन में बदतरीन लोड शेडिंग का सिलसिला जारी। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में जबरी और गैर एलानिया लोड शेडिंग की जा रही है। बिजली की पैदावार में कमी के बायस लेस्को का कोटा भी कम कर दिया गया। लेस्को की बिजली की तलब 2950 मेगावाट है। NPCC की जानिब से लेस्को को 1900 मेगावाट बिजली फराहम की जा रही है। लेस्को को 1050 मेगावाट बिजली के शॉर्टफॉल का सामना है। बिजली की बदतरीन लोड शेडिंग से कारोबार बुरी तरह मुतासर। घरेलू सार्फिन को भी शदीद मुश्किलात का सामना है। शहरियों का कहना था कि सर्दी में भी बदतरीन लोड शेडिंग ने इंतजामिया की कारकर्दगी पर सवालिया निशान लगा दिया है। हर घंटे के बाद बिजली बंद हो जाती है। पानी की भी शदीद कमी का सामना करना पड़ रहा है। इतने जो है ना वो कारोबार मुतासर हुए कि आपको बता नहीं सकते कि शाम को 7 बजे दुकानें बंद करनी पड़ गई थी। इतना अंधेरा था, कोई कस्टमर नहीं था, ना पानी थी ना बिजली थी। तो ये गवर्नमेंट को चाहिए कोई अपनी नज़रसानी करे। कारोबार ही नहीं होता, बिल्कुल भी बिजली नहीं है जिन इलाकों में। अब घंटे बाद जानी शुरू हो गई है। लोड शेडिंग का दौरानिया बढ़ा दिया गया। ज़राए के मुताबिक शहर में इस वक्त 12 घंटे की लोड शेडिंग जारी है। मुख्तलिफ इलाकों में हर घंटे के बाद 1 घंटा लोड शेडिंग की जा रही है। कैमरामैन मोहम्मद शहबाज के साथ फहद अमीन, लाहौर न्यूज़। विफाकी हुकूमत की उजलत का बड़ा कारनामा सामने आ गया। पासपोर्ट सिस्टम नाफिज किए बगैर फीसें बढ़ाने का नोटिफिकेशन ही जारी कर दिया गया। पासपोर्ट सिस्टम नाफिज किए बगैर फीसें भरने से अवाम परेशानी में मुब्तला हो गए। लाहौर समेत मुल्क भर में अवाम की पासपोर्ट दफातर के बाहर लाइनें लग गईं। ज़राए पासपोर्ट के मुताबिक पासपोर्ट के आगाज़ में कम अज़ कम 1 साल लग सकता है। पासपोर्ट के पेपर पर 2000 से 2500 रुपये लागत आएगी। पासपोर्ट के साथ साथ पुराना पासपोर्ट भी चलेगा। और लाहौर हाई कोर्ट ने शहबाज गिल की हिफाजती ज़मानत में 26 जनवरी तक तौसीह कर दी। आइंदा समाअत पर विफाकी सेक्रेटरी दाखिला और पंजाब दोनों को तलब कर दिया। रिपोर्ट कर रहे हैं मोहम्मद अशफाक। शहबाज गिल के खिलाफ मुकदमात का मामला। हिफाजती जमानत में तोसीह के लिए शहबाज गिल अदालत में पेश हुए। जस्टिस तारिक सलीम ने दरखास्त पर समाअत की। सरकारी वकील ने रिपोर्ट अदालत में जमा करवाई। सरकारी वकील ने बताया कि शहबाज गिल के खिलाफ 3 मुकदमात दर्ज हैं, जिस पर शहबाज गिल के वकील ने जवाब दिया कि 3 नहीं 4 मुकदमात दर्ज हैं। एक मुकदमा छुपाया गया और रिपोर्ट में भी ये नहीं बताया कि शहबाज गिल की गिरफ्तारी मतलूब नहीं। अदालत ने सरकारी वकील से इस्तफसार किया कि आप कह रहे हैं नया मुकदमा नहीं, सियासी इंतकाम के नुक्ते को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। लाहौर हाईकोर्ट ने शहबाज गिल की जमानत में 26 जनवरी तक तोसीह कर दी और आइंदा समाअत पर विफाकी सेक्रेटरी दाखिला और होम सेक्रेटरी पंजाब को तलब कर लिया है। कैमरामैन मोहम्मद अयूब के साथ मोहम्मद अशफाक, लाहौर न्यूज़। लाहौर हाईकोर्ट ने DG-LDA को तब्दील करने से रोक दिया। अदालत ने DG-LDA का तबादला अदालती इजाज़त से मशरूत कर दिया। मोहम्मद अशफाक की रिपोर्ट देखिए।
مفاد عامہ کی درخواست پر سماعت کا تحریری حکم جاری۔ جسٹس شاہد کریم نے تحریری حکم جاری کیا۔ تحریری حکم میں کہا گیا کہ لاہور میں ماڈل سڑکوں سے متعلق ڈی جی ایل ڈی اے نے رپورٹ پیش کی۔ رپورٹ کے مطابق ماحولیاتی ماہرین کو ہائر کرنے کا پروسیس شروع کر دیا گیا۔ لاہور ہائی کورٹ نے ڈی جی ایل ڈی اے کو تبدیل کرنے سے روک دیا۔ عدالتی حکم میں کہا گیا ڈی جی ایل ڈی اے کے تبادلے سے متعلق چیف سیکرٹری کو آگاہ کیا جائے گا۔ ہائی کورٹ میں مزید سماعت 3 فروری کو ہوگی۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ محمد اشفاق، لاہور نیوز۔ نیشنل کمیشن آن ہیومن رائٹس پنجاب نے خصوصی ہیلپ لائن کا اجرا کر دیا۔ خواتین شادی سے متعلق کسی بھی قسم کی قانونی مدد اور مشورہ حاصل کر سکیں گی۔ عاطف پرویز کی رپورٹ دیکھیے۔ خواتین کے لیے اچھی خبر، شادی سے متعلق کسی بھی قسم کی قانونی مدد اور مشورے کا حصول اب ایک کال پر۔ نیشنل کمیشن آن ہیومن رائٹس پنجاب میں ہیلپ لائن قائم کر دی گئی۔ ویمن میرج رائٹس سے متعلق یہ ملک کی پہلی ہیلپ لائن ہے۔ کمیشن کی چیئرپرسن رابعہ جویریہ نے ہیلپ لائن کا افتتاح کیا۔ رابعہ جویریہ کا اس موقع پر کہنا تھا کہ شادی سے متعلق بہت سے ایسے ایشوز ہیں جن سے متعلق خواتین کو آگاہی اور مدد کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ ہیلپ لائن ان کے لیے معاون ہوگی۔ 50% آپ کی عورتیں اس ملک میں جب وہ شادی کرنے جاتی ہیں تو نکاح نامہ میں بہت اکثر طور پہ سیکشنز جو ہے کالمز کاٹ دیے جاتے ہیں۔ اس میں حق مہر کی بات ہوتی ہے یا طلاق کی بات ہوتی ہے، لوگ کاٹ لیتے ہیں۔ تو ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس نکاح نامہ کی کیا اہمیت ہے۔ یہ ایک لیگل ڈاکیومنٹ ہے، اس کی کیا اہمیت ہے اور اس کے کیا شرائط ہیں، اور ان کو تھوڑی سی آگاہی دینے کی ضرورت ہے۔ کمیشن میں پنجاب کے ممبر ندیم اشرف کا کہنا تھا کہ خواتین 1413 پر کال کر سکیں گی، جبکہ اقلیتی ممبر منظور کا کہنا تھا کہ اس ہیلپ لائن سے اقلیتی خواتین کو بھی فائدہ ہوگا۔ ایسی ایڈوائزری ہیلپ لائن ہو جس میں ہم ان کو مشاورت بھی دیں، جہاں لیگل اسسٹنس کی ضرورت ہے لیگل اسسٹنس بھی پرووائڈ کریں۔ تو انشاءاللہ بھی دیکھیں گے کہ جو اس ہیلپ لائن میں ہمارے کمپلینٹس آتی ہیں ان کو انالائز کریں گے، ان کو اسسٹنس دیں گے۔ اس میں صرف جو کوئی میجارٹی کی خواتین نہیں ہے، اس میں سب کر سکتے ہیں، خواہ وہ ہندو کمیونٹی سے ہیں، کرسچن کمیونٹی سے ہیں، سکھ کمیونٹی سے ہیں یا دیگر جو ریلیجس مائنارٹیز ہیں۔ تو یہ سب کے لیے موقع فراہم کیا گیا ہے کہ جہاں جہاں بھی ان کو کوئی پرابلم ہوتا ہے، جس علاقے سے ہوتا ہے، وہ اس ہیلپ لائن سے ہیلپ لے سکتے ہیں۔ ابتدائی طور پر ہیلپ لائن میں صبح 9 بجے سے شام 5 بجے تک شکایات درج کروائی جا سکیں گی۔ کیمرامین بابر ریاض کے ساتھ عاطف پرویز، لاہور نیوز۔ شہر کو لش لش بنانے کا کام شروع کر دیا گیا۔ پارکوں اور گرین بیلٹ کی صفائی کا عمل جاری ہے۔ ڈی جی پی ایچ اے کے احکامات پر پارکوں اور گرین بیلٹ کی صفائی، ٹری واشنگ اور نگہداشت کا کام بھی جاری ہے۔ رحمان پورہ، شادمان، فیروز پور روڈ سمیت دیگر علاقوں میں پارکوں اور گرین بیلٹ پر صفائی اور ہارٹیکلچر کا کام روزانہ کی بنیاد پر کیا جا رہا ہے، جبکہ ڈی جی پی ایچ اے ذیشان جاوید کا کہنا ہے کہ اسموگ اور فضائی آلودگی کے خاتمے کے لیے پی ایچ اے ہر ممکن اقدامات کر رہا ہے۔ ایل ڈبلیو ایم سی انتظامیہ کا بڑا فیصلہ، کرپٹ، کامچور اور لمبے عرصے سے غیر حاضر عملے کی پکی چھٹی کرا دی گئی۔ سی ای او ایل ڈبلیو ایم سی علی عنان قمر کی جانب سے جاری نوٹیفیکیشن میں موقف اپنایا گیا کہ مسلسل غیر حاضر اور کام 450 ملازمین کو ملازمت سے فارغ کیا گیا ہے۔ 122 ریگولر ملازمین کو واپس ایم سی ایل بھیج دیا گیا، جبکہ علی عنان قمر کا اس بارے میں مزید بھی کہنا ہے کہ بہترین سروس ڈلیوری 100% حاضری سے ہی ممکن بنائی جا سکتی ہے۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس، چیف سیکرٹری آئی جی پنجاب اور سی سی پی او کی شرکت۔ نگراں وزیر اعلیٰ کی انتظامی امور، مہنگائی اور جرائم پر قابو پانے کے لیے اقدامات کی ہدایت۔ نگراں وزیر اعلیٰ محسن نقوی کا عوام کے جان و مال کے تحفظ کے لیے تمام تر ضروری اقدامات کا حکم۔ تفصیلات جانیں گے لیاقت علی سے۔ لیاقت، اجلاس کا احوال بتائیے گا۔ جی بالکل، نظام وزیر پنجاب سید محسن رضا نقوی کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا، جس میں چیف سیکرٹری زاہد اختر خان، انسپکٹر جنرل پولیس انور عثمان انور اور سی پی لاہور بلال بی کمیانہ نے اجلاس میں شرکت کی۔ نگران وزیر اعلیٰ نے انتظامی امور، مہنگائی پر قابو پانے اور جرائم کنٹرول کرنے کے حوالے سے ہدایات دی۔ اس موقع پر محسن نقوی کا کہنا تھا کہ مہنگائی کنٹرول کرنے کے لیے ضروری اقدامات اٹھائے جائے گئے اور شہریوں کو کسی بھی صورت ناجائز منافع خوروں اور جسیر اندوزوں کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑ سکتے۔ اس موقع پر انہوں نے امن و امان کی صورتحال کو بھی بہتر بنانے کے لیے اقدامات کی ہدایت کی اور کہا کہ سنگین جرائم میں ملوث ملزمان کے خلاف بلا امتیاز کارروائی کی جائے اور لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کے حوالے سے نتائج سامنے آنے چاہیے۔
शुक्रिया आपका लियाकत, हमें अपडेट कर रहे थे। और पंजाब में निगरान सेटअप, महकमे बल्दियात पंजाब ने तकर्रुर तबादलों पर पाबंदी आयद कर दी। सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट सैयद मुबशिर हुसैन के अहकामात पर सेक्शन ऑफिसर जनरल ने मुरासला जारी कर दिया। इलेक्शन कमीशन की हिदायत की रोशनी में ट्रांसफर पोस्टिंग पर पाबंदी आयद कर दी गई। नए तरक्याती मंसूबों के फंड्स भी मुंजमद कर दिए गए हैं। मुरासले के मुताबिक ये कहा गया कि महकमे लोकल गवर्नमेंट ने नई होने वाली तकरीरों के अमल को भी फौरी तौर पर रोक दिया है। LDA का गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ एक्शन जारी। ड्राइवन रोड पर बनने वाली गैर कानूनी दुकानें मिसमार कर दी गईं। आपको बताएं, LDA के शोबा टाउन प्लानिंग जोन 5 की जानिब से ड्राइवन रोड पर ऑपरेशन किया गया। ऑपरेशन के दौरान गैर कानूनी दुकानें और शेड भी गिरा दिए गए। बुबतिया चौक पर गैर कानूनी कमर्शियल हॉल भी बंद कर दिया गया, जबकि LDA एवेन्यू 1 में प्लॉट नंबर 118J और प्लॉट नंबर 136J पर कायम तामीरात मिसमार कर दी गईं। बुलेटिन में आगे बढ़ें और बात करें शहर का मतला अबर आलूद। बूंदाबंदी का सिलसिला वक्फे से जारी। हवाएं चलने से सर्दी की लहर बरकरार। दर्जा हरारत 8 डिग्री सेंटीग्रेड पर आ गया। हल्की बारिश से फ़ज़ाई आलूदगी में भी वाज़ेह कमी आ गई। तफसीलात जानेंगे शाहज़ेब शहजाद से। शाहज़ेब, मौसम का अहवाल बताइएगा। जी बिल्कुल, अगर शहर के मौसम के हवाले से बात कर ली जाए तो मौसम इंतहाई खुशगवार है और अबर आलूद है। महकमा मौसमियात के मुताबिक सूरज और बादलों के दरमियान आंख मचौली का सिलसिला भी जारी रहा, जबकि शहर के मुख्तलिफ मकामात पर बूंदाबांदी भी हुई है, जिसमें किला गुजर सिंह, इस्लामपुरा और कोट लखपत और दीगर शहर के इलाके हैं जहाँ पे बूंदाबांदी भी रिकॉर्ड की गई है और ठंडी हवाएं चलने का सिलसिला भी जारी है। जबकि महकमा मौसमियात के मुताबिक शहर का अभी का दर्जा हरारत 15 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। महकमा मौसमियात का ये भी कहना है कि आज ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 16 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 7 या 8 डिग्री सेंटीग्रेड जो है वो रिकॉर्ड किया जाएगा। बूंदाबांदी के बाद जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है शहर का वो 186 रिकॉर्ड किया गया है, जबकि गुज़िश्ता 3-4 दिन पहले जो है वो यही एयर क्वालिटी इंडेक्स 256-320 भी रिकॉर्ड किया जा रहा था। महकमा मौसमियात का कहना है कि हवा में नमी का तनासुब अभी भी 70% के करीब बताया जा रहा है और अगले 1-2 रोज़ पे भी मौसम मज़ीद अबर आलूद रहेगा, जबकि 4-5 रोज़ बाद से जो है वो बारिशों के भी इम्कानात बताए जा रहे हैं। शुक्रिया आपका। और इसी के साथ इस बुलेटिन से